أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله یارویں سپارے وچوں چند آیات طیبات تلاوت کیتیاں نے قرآن مجید وچ اللہ کریم نے ترائے بندیاں دا قصہ بیان فرمایا ہے غزوہ تبوک ایک جنگ ہوئی ہے اس جنگ دے موقع تے موسم بڑا عجیب آئی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین نو یہ خیال ہے کہ ساڈے فصل تیار ہیں یعنی کھجوراں دے پکن دا موسم آئی ادھر نبی پاک صاحب الاولاک حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا فرمان آئی تو ترائے صحابہ ایک دنا کعب بن مالک دوجہ نا ہلال ابن امیہ ہے تیجے صحابی دنا مرارہ ابن ربیعہ ہے اے تین صحابی کسے وجہ نال رہے گئے تفصیل مختصر ہے کہ کھجوراں دا موسم کھجیاں پکی ہوئیاں انہاں صحابہ دے دل وچ خیال آئی کہ حضور نبی پاک علیہ السلام سواری تے بھی سوار ہو سن آقا دے نال پیدل بندے بھی ہو سن تے ساڈے کول بہترین قسم دیاں سواریاں نے تیز رفتار لہذا سرکار نو مل جان گے فصل بھی خراب نہ ہوئے جہاد بھی ہو جائے لیکن اتفاق ایسا کہ شام نو کھجوراں توڑ لین صبح ویکھن پھر پکی ہوئیں اس طرح کردے کردے وہ تین صحابی جنگ تو رہ گئے حضور نبی پاک صاحب الاولاد حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لے آئے مدینے پاک دے لوگ ملن واسطے آئے میرے نبی پاک علیہ السلام دی عادت مبارک آئی سرکار سفر تو آویں نا پہلے اپنے گھر نہ جانے ہیں حضور مسجد تشریف لے آنے ہیں تاکہ جڑے لوگ جنگ تے نہیں جا سکے وہ میرے نال ملاقات کر لیں بوڑھے آدمی بچے بعض مستورات بھی سرکار دی زیارت واسطے آ جاندیاں ہیں حضور نبی پاک صاحب الاولاک حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
काब बिन मालिक नहीं नजर आया, मरारा इब्ने रबी नजर नहीं आया, हिलाल इब्ने उमैया नजर नहीं आया, अर्ज कीतिया का बैठे हुए ने, मेरे नबी पाक अलैहि सलाम जलाल विच आ गए। सरकार दो आलम नबी पाक अलैहि सलाम ने फरमाया, खबरदार इन्हां तिन्नां नाल कोई बंदा कलाम ना करे। हुण मेरे बुजुर्गो अंदाज़ा फरमाओ, कोई इनकार नहीं शरीयत दे किसे मसले दा इनकार नहीं, सिर्फ जनाब पेड़ दे सिलसिले वास्ते बाग पके हुए ने, उन्होंने तोड़न वास्ते जनाब के मामला बनिया। सरकार नहीं पहुंचे, मेरे नबी फरमा इन्हां नाल कोई कलाम। हुण अपने गरीबां में जाति पाओ, असा कितने दीन दे मुनकर बने बैठे हैं, कितने दीन नाल बगावत पै कर दी है, फिर भी साढ़े उन्होंने लोगों नाल ताल्लुक है, जिन्ना लोगों का मुशरिका नाल ताल्लुक साड़ी उन्होंने भी आ रही, जिन्ना लोगों का बेदीना नाल दोस्ती साड़ी उन्होंने भी आ रही, जेड़ा बंदा अपनी बीवी नू तलाक दे के घर रखे साड़ी उदे नाल भी आ रही, जेड़ा जिहाद का इनकार कर रहे हैं साड़ी उन्होंने नाल भी आ रही है, कुरान पाक के दीन का साफ इनकार कर रहे हैं साड़ी उन्होंने नाल भी आ रही है। मेरे नबी पाक फरमा, खबरदार जेड़ा मेरा गुलाम है ना तिन्ना नाल कलाम ना करे। सरकार हुण जवाब कौन देवे, नबी दे दरबार कौन बोले, ये तो आप ना जो कोई आलिम दीन मसला दसे फिर अपने जहन च असा सोचते हैं कि साडे नफ्ता नफा है या नहीं, अगर साडे मतलब दे मुताबिक मसला है तो ठीक है, अगर साडी तबीयत दे मुताबिक नहीं तो मौलवी जी तुसी गलत हो, तुसा मसला ही गलत दसे, क्योंकि ऐसा तो होना है ना अपनी तबीयत उत्ते। तलाक दे के आ गए, जिस मौलवी आखे तलाक हो गई है, मसला ही दसिया पुछया भी और गुस्सा भी मौलवी ते चढ़ गया, भाई इन्हें क्यों आखे तलाक हो गई, आख्या नहीं हुई। फिर असा दौड़े सारी उम्र, प्यो हनफी, दादा हनफी, आप हनफी, फिर दौड़े जनाब गैर मुकलदा को, उन्हें आखे जे मजहब अहले हदीस पसंद कर लवे फिर तलाक होंगी नहीं। खैर बाहर सूरत आज तक मजहब बन गया जनाब वाला, जिधर वेखनी चोपड़ियां उधर मारियां धरोकड़ियां, जिधर जरा इजाजत मिल गई कई बंदे कई आदमी। खैर अल्लाह ताला दीन पाक नाल मोहब्बत अता फरमाए। हजरत काब बिन मालिक रजी अल्लाह ताला नु फरमाउंदे ने, मैं मदीने पाक तो बाहर निकलिया, मेरे अपने चाचे दे लड़के दा बाग है, बड़ा प्यारा बाग है, मैं उस बाग च गया वहां, मैं आखे सारी दुनिया ते मेरे नाल ना बोले सी, चाचे दा लड़का ते मेरे नाल कलाम कर सी, मेरे ज़हन च ख्याल आई चलो जेकर कलाम न करे सी मैं उस बाग बैठा रहा सा। सरकार काब बिन मालिक रजी अल्लाह ताला नु फरमाउंदे ने, मैं बाग च आया, जिले में बाग के अंदर आया, मेरे चाचे दे लड़के ने दीवार तो छलांग मारी, वो बाहर चला गया, उन्हें आवाज दी काबा मेरे बाग चो निकल जा कि अल्लाह का अजाब ना आ जाए, मेरा बाग बर्बाद ना हो जाए, क्योंकि तेरे उत्ते अल्लाह दे रसूल नाराज हैं, मुहम्मद अरबी पाक नाराज हैं, मेरे बाग की बर्बादी ना आ जाए। काब बिन मालिक फरमाउंदे ने, उस वेले मैंने बड़ा अफसोस लगा, मैं खजूरा नु खत्म कर देना, मैं सरकार दे पिछे चलिया जाना, बड़ा रोया वा बड़ा पछताया वा, लेकिन जड़ी गल निकल गई वो मुड़ नहीं सकती, जल्ले आपा भी कबरां में डेरा लगेगा, उन्होंने जल्ले सवाल किताब किते, जेकर साडा मामला गड़बड़ होया असा पछताउणा है, अज ही पछता ले, अज भी तौबा कर ले, अज ही अल्लाह दे रसूल नु मना ले, अज मौका मनाण दा, उदे बाद गल नहीं बननी। फरमांदे ने, दोनों आलम का तुझे मकसूद घर आराम है, उनका दामन थाम ले जिनका मोहम्मद नाम है, उनका दामन थाम ले जिनका मोहम्मद नाम। सरकार नबी पाक अलैहि सलाम कुर्बान जा, सरकार दो आलम ने ऐलान फरमा दिता, साहबी फरमाते मैं बड़ा परेशान होया, पछताया भी बड़ा वा, कभी उस गली जाके रोना वा, कभी जनाब वाला अपने घारा में जाके रोना वा, कभी दरख्त ले खलो के रोना वा। सरकार का बिन मालिक फरमाउंदे नमाज दे वक्त आउना, सरकार दे पिछे नमाज पढ़दा, लोग नमाज पढ़ दें मैं नबी पाक वल तकदा, सरकार जो सलाम फेर दें मैं आदा, सरकार मेरे वल भी नजर करम फरमावे ना,
जेकर साडे वर्गा होंदा होए जिद्दे उत्ते शैतान गालिब होंदा आंदा वी नबी नाराज ते होवे पिया कसूर केड़े बाग अपना तोड़िए पेड़ ता सिलसिला ही बाग बर्बाद क्यों करिया सरकार इवें खामखा नाराज न लेकिन का फरमान मैं आख्या या अल्लाह उदो तक मैनु मौत ना देवी जदों तक मेरा मुहम्मद मेरे उत्ते राजी ना होवे या साडा हाल या अल्लाह मौत ना आवे मौत उदो आवे जदों तेरा सोना मुहम्मद राजी हो का बिन मालिक फरमाउंदे ने साडी हालत बड़ी खराब हो गई न रोटी अच्छी लगती है न पानी अच्छा लगता है तुसा अखबारा विच पढ़दे हो बादे लोग जनाब वाला के कर दें किसे जनाब गंदी औरत नाल मोहब्बत ला के उदे मामले खुदकुशियां कीती बैठन उदे बगैर उन्हां नूं चैन नहीं आउंदा ते जिन्हां दे दिल विच हुब्बे मुस्तफा है उन्हां दा कितना मकाम होसी दुआ करो अल्लाह इन्हां पलीत मोहब्बत कोलों बचाए सच्ची मोहब्बत अता फरमाए हाँ अल्लाह की कसम सच्ची मोहब्बत जेड़ी है ना इत्थे भी कम आसी कबर च ही कम आसी मैदान माशर च ही कम आसी सब कूड़िया मोहब्बत बेकार किसे काम दी अपनी बीवी नाल प्यार कर अपनी औलाद नाल मोहब्बत रख अपने असातजा नाल अपने बुजुर्गों नाल वलिया नाल मां बाप नाल बिरादरी नाल प्यार रख केड़ी लोड़े गंदिया औरतों नाल मोहब्बत रखन दी इत्थे भी गंदा हो से कबर च ही गंदा हो से मैदान माशर च ही गंदा हो से साफ ते सुथरा हो वे जिद दिल च हुब्बे मुस्तफा आखो ना सुभान अल्लाह फरमांदे वला तकरबु ज़िना इन्नहू काना फाहिशतं वसा असबीला बुरे कम दे नेड़े ही न जा या अल्लाह जेड़ा तेरे यार दा गुलाम है ओ कौन है फरमा फत्तबिउनी युहिब्बुकुमुल्लाह महबूबा जेड़ा तेरा ताबेदार है मेरा महबूब है हुब्बे मुस्तफा मंगो ए ओ नबी अल्लाह की कसम मेरे नबी जिया सोहना दुनिया ते आया कोई मेरे नबी पाक जिया बेऐब मां ने जनिया कोई ए ओ नबी है जिस विच ऐब कोई ए ओ नबी है जिस जैसा सोहना कोई ए ओ नबी है जिस जैसा मां ने जनिया कोई ए मेरे लफ्ज नहीं हजरत हसान रजी अल्लाह तआला नो मस्जिद नबी विच ऐलान पे कर दें कि वह अहसन मिन कलम तरा कत्तु वईनी व अजमल मिन कलम तले दिनसाउ खुलिकत मुबर्रअ मिन कुल ऐब कअन्नक कद खुलिकत कमा तशाउ थोड़ा सुनिया मैं बड़े बड़े साहबजादे शहजादे जयदादा वाले वेखिन हुसनो जमाल दे पैकर वेखिन पर मेरी अख ने तुहाडे जिहा सोहना कोई नहीं वेख्या ये कौन प्यादे ये वो प्यादे जिन्हें अपनी सिर दी अखा नाल मुहम्मद अरबी का चेहरा वेखे बोलो ना अज हम सानू तो पता नहीं केड़िया शही प्यारियां लगी साहबी आ गए सोना मैं मुल्क कैसर दे बादशाह दे दरबार च गया मैं बड़े बड़े अजीब उच्चे मंजर वेखे बड़े बड़े मकाम की जियारत की थी पर मेरी अख ने तेरे जहा सोना कोई नहीं वेखिया ये कहना की जाए ईमान नाल दसो कहना की गए सहाबा पाक दा हुण असीं मुल्ला मुलवाना वेखीए लीडर वेखीए वक्त दा वजीर वेखीए या रब दा जनाब सहाबी दा फरमान वेखीए सहाबी आंदे सोहणिया तेरे जिहा कोई तेरे जिहा मैं जनाब वाला कोई सोहणा वेखिया ईमान नाल दसो नबी दे सोहणे जिहा नबी जिहा सोहणा कोई नहीं ते फिर नबी दा मुकाबला कौन कर सकदा अगो साहबी आंदे किबला जमया तू जरूर है पैदा तू जरूर होए मैं नहीं आखता जो तू नहीं पैदा होया पैदा होए पर तेरी मां ने तेनू पैदा किया इहो जिहा जमे इहो जिहा पैदा होए जो तेरी मां जे इहो जिहा बच्चा कोई जनिया ही नहीं यानी तेरे जिहा कोई पैदा हो सकता ही नहीं ना होए ना होवेगा अगो साहबी आंदे खुलिक तम बर्रअ मिन कुल्ले ऐबिन आका कोई बकवास करे उसकी मर्जी मेरा अकीदा है जो ऐब तेरे नेड़े ही नहीं आ सकते तू ऐबा तो पाक बोलो ऐबा तो मेरा नबी ऐबा तो पाक हुण ईमान नाल दसो मुकाबला ओ ते करे जिस विच ऐब कोई ना हो दूजा बंदा ही मुकाबला कर सकदा है बोलो ना हाँ जी मेरे बुजुर्गो याद रखो
साहबा पाक ते मेरे नबी पाक नाराज हो गए, मेरे वर्गा उन्हें पता नहीं के करदा, तुसा तो बड़े चंगे लोग हो। मेरे नबी पाक दे साहबा पाक फरमाते ने साडे नाल जनाब बड़े बड़े लोग कलामा कीतिया। यहूदिया ने एक मीटिंग की थी, यहूदिया मैनू बुलाया, मैं आख्या की आंदी हो, मैं उन्हें को नहीं गया, रस्ते भी खलोते हैं, उन्हें आके सुने तेन नबी पाक बाहर कर दिते, साडे कोल हसीना लड़कियां भी हैं, साडे कोल जायदाद भी है, सोना चांदी भी है, बिल्डिंग भी हैं, असा तेन बीवी भी देने, मकान भी देने, तेन जनाब अपना हाकिम भी बनाने, छोड़ मुहम्मद अरबी पाक। इमान नाल दसो जिन्हों डुबदे नूं तिनके दा सहारा मिले वह लैंदा कि नहीं लैंदा? लेकिन नबी पाक की नाराजगी है, यहूदियां नाल दलियो बकवास न करो, वह पलीतों मैनू पलीत ना बनाओ, भावे मेरा मुहम्मद नाराज है। रो के मनासा, पैरे पै के मनासा, तरले करके मनासा, उदों तक जना भला किसे पलीत नाल मैं गल करदा ही नहीं जब तक मुहम्मद मनींदा नहीं। साडे वर्गा उन्हें पता नहीं के कर लेंदा। दुआ करो अल्लाह ईमान कामिल अता फरमावे। किसे वास्ते फरमा, वला तहिनू वला तहजनू वअंतुमुल आलूना इन कुंतुम मुमिनीन। फरमा बुलंद होवे जिदे सीने विच ईमान है, वह बंदा बुलंद है जिदे सीने विच। फरमा फिर नसारा ने मैनू बुलाया, नसारा ने भी लालच दिता, हालत ए हत्ता इरादा कता लई हिमुल अर्ज बिमार हुबत। फरमा जमीन भी तंग नजर आई है, इन मलूम होंगे जेड़े दरख्त को असी जाने, वो दरख्त भी मलूम होंगे साढ़े को दूर हो जाए, पत्थर जड़े नो भी साढ़े को दूर होने। जेकर बच्चिया के कोलो गुजरो बच्चे बच्चे दौड़ो, हजरत का बिन माले पे आने जिन्हें नबी पाक नाराज, मैं तो थोड़े उत्ते उसकी नजर पै जाए, मुहम्मद थोड़े उत्ते भी नाराज ना हो जा। सरकार का दिन मालिक फरमाते ने, मैं जनाब कदी गार विच रोना वा, कदी दरख्तों के थले रोना वा, लेकिन गल नहीं बनी। आखिरकार मेरे बजुर्गो, मेरे नबी पाक अलैहि सलाम ने फरमाया, जिन्हां ते मैं नाराज हाँ उन्हां दी बीवियां नूं भी इजाजत कोई नहीं जो मुलाकात करन या उन्हां नाल गुफ्तगू करन। हजरत का बिन मालिक घर के अंदर आए, आके दरवाजा खटकाया, अंदरों आवाज ही कौन है? आख्या ना साहिब बैतिन, मैं घर का मालिक हाँ। उन्हें माई ने आख्या, चिबला ये घर वाकई थोड़ा है, मेरा घर नहीं, तुसी मेरे खावन हो, लेकिन खावन तो जो मुहम्मद राजी होवे। चिबला मैं उदो तक थोड़ा मुंह नहीं वेखना जब तक सरकार नाराज हो, जरा ठहर जाओ, मैं चादर पा लवान, चादर पा के मैं बाहर चली जा सा, गार के अंदर डेरा ला ले सा, किसी साहबी दे घर नौकरी कर ले सा, लेकिन मैं थोड़ा मुंह नहीं वेखनी, मैं तो मुहम्मद अरबी मैनू भी बाहर कट दे। अज तो जनाब गल ए जो खावत तलाक दिती बैठे, मुस्तफा की शरीयत आजाद हो गई है, फिर भी उस जुगे विच साफ पता है कि हुण मामला साडा खराब। बोलो ना, अंदाजा फरमाओ साडे विच ईमान है या उन्हां दा ईमान पक्का है? काबिल मालिक ने फरमाया, बीबी ए मेरी बीवी। आपने फरमाया, की गल ए? मेरी बीवी, मैं चलिया वा, तू ही दुआ कर अल्लाह ताला मेरी जिंदगी लंबी करे, उदो तक मौत ना आवे जब तक आमना दा लाल राजी ना होवे। मेरी बीवी दुआ कर, तू ही, मैं उदो घर आ सा जदो सरकार राजी हो सके। कुरबान, यही सहाबा दा ईमान। साडा हाल, हजरत का दिन मालिक फरमाते हैं, 50 दिन गुजर गए, 50 दिन, कितने दिन गुजर गए, और साडा हाल एवे जो दीन के खिलाफ भी कर दिया है, दीन के खिलाफ भी चल दिया है, तो फिर हंसते ते मजाक भी नाल कर दिया है, और फिर इतराज भी कर दिया है। का बिन मालिक फरमानन, 50 दिन गुजर गए, सरकार तवज्जो नहीं फरमाई, एक दिन नहीं, कितने दिन, 50 दिन। 50 दिन दे बाद फरमा, मैं एक दरख्त नाल अपने आप नूं बद्धा है। मैं कह या अल्लाह, मुजरिमां ते बद्दा खलोता वा, मुजरिमां नूं अतकड़ी लगदी है, मुजरिमां दे गलां विच रस्से आउंदे ने, या अल्लाह उदों तक मैं आजाद नहीं होवणा जब तक तेरा नबी मेरे ते नाराज है। सोहणिया करम नवाजी फरमा,
اپنے محمد دے منہ دا واسطے ہی، نبی دے چہرے پاک دا واسطے ہی، سرکار دے لباں دا واسطے ہی، حضور دی صورت دا واسطے ہی. اللہ دی قسم نبی دی صورت ہوے جو بڑھاون والا خود پیاں دے ودوہا واللیل اذا سجا. محبوبہ قسم ہے تیرے چہرے پاک دی اور میرے نبی پاک دے منہ دا مقام ہے. اللہ دا قرب کتنے ما ودا کا ربک و ما قلا. محبوبہ میں ایک لحظہ بھی تینوں اپنے تو جدا نہیں کیتا. سرکار جناب والا قابل مالک مرارہ بن ربیع ہلال ابن امیہ پہ رونے نہیں کیا پہ آدنی. یا اللہ وہ چہرہ کدو نصیب ہو سی، ادھر رومن اختیار کیتا نہیں، جو رونے نے پرندیاں نے بھی دعائی دیتی مولا دی توبہ قبول فرما، پہاڑ دے پتھرا نے آواز دیتی، فرشتیاں نے آواز دیتی، یا اللہ اتنا بھی کوئی ہو سی. 50 دن گزر گئے، ٹرن تو معذور ہیں، اٹھن تو مجبور ہیں، پر تیرا ذکر کرن وچ مشغول ہیں. اچھی آواز نہ رکھنا سبحان اللہ، ہاں تیرے ذکر پاک وچ مشغول ہیں. اور ذکر پاک کیا ہے؟ فرما وما انت بملوم مذکر فإن الذکرا تنفع المؤمنین. اللہ نے قرآن وچ فرمایا ذکر مومناں نوں نفع دیندے، ذکر مومناں نوں، اچھی آواز نال بولو ذکر مومناں نوں، عورت مرد ذکر کرے اللہ فرماندے مومناں نوں ذکر کے دیندے نفع دیندے. یا اللہ ذکر وچ کون کون آندے؟ اکھے ورفعنا لک ذکرک، میں اپنے محبوب دا ذکر بلند کیتے، میں نبی پاک دا ذکر کے کر دیتے. ہوں ایمان نال دسو جڑا نبی تے درود پڑھے انہوں نفع مل سی کہ نہ مل سی؟ بولو نا. جڑا کلمہ پڑھے انہوں نفع مل سی یا نہ مل سی؟ جڑا اللہ دا ذکر کرے انہوں نفع مل سی یا نہ مل سی؟ تو یاد رکھو قرآن اعلان کیتے فذکر ان جی وما انت بملوم وذکر فان الذکرا تنفع المؤمنین. مومنوں ذکر نفع پہنچاندے. اسے واسطے سنی اذان تو پہلے بھی نبی دا ذکر کیتی کھلوتن، اذان تو پیچھے بھی ذکر کیتی کھلوتن، جنازے تو پہلے بھی ذکر کیتی کھلوتن، جنازے دے بعد بھی ذکر کیتی کھلوتن، ہر ویلے محمد عربی دا ذکر کیتی کھلوتن، اللہ اللہ پہ کر دن تاکہ نفع مومناں نوں مل دے. بعضے لوگ تو ہن آخدن نہیں نہیں اذان تو پہلے نبی دا ذکر نہیں چاہیدا، نبی دا نام نہیں لینا چاہیدا، نماز جناب والا. تو ایمان نال دسو اللہ فرماندا میرا دوستا میرے بزرگو، اللہ قرآن ہی فرماندا ہے میرا بندہ جڑا ذکر کرے گا مومن نو نفع مل سی. کینو نفع مل سی؟ اچھی آواز نال یا اللہ جڑا تیرے ذکر تو منہ میرے. فرما من اعرض عن ذکری فإن له معیشة دنکا ونحشره یوم القیامة اعمی. جڑا بندہ میرے ذکر تو منہ مڑے سی میں اندھا اٹھے سا، وہ اندھا ہو سی. حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماؤں بدے کھلوتے درختان نال. ایمان نال دسو کی وجہ؟ خوف ہو سی، کتنا کامل ایمان ہو سی، کتنا بڑا مقام ہو سی، پر وہ صحابہ نے جنہ دی اکھاں محمد عربی دا چہرہ پاک ویکھے ہوئے جلے آرن کتنے زور درن. اللہ نے فرمایا ثم تاب علیہم لیتوبوا ان اللہ هو التواب الرحیم. محبوبہ میں انہاں دی توبہ قبول کر لئیے، اے بڑے چنگے نے، تو بھاویں انہاں نوں باہر کڈ دتے، انہاں نوں جھڑکاں دتیاں نہیں، تاں وی تیرا دروازہ نہیں پہ چھوڑ دے. جے انہاں تیرا دروازہ نہیں چھوڑیا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. محبوبہ جب انہاں تیرا دروازہ نہیں چھوڑیا تو میں انہاں دی توبہ قبول کر لئیے. محبوبہ انہاں نوں جا کے کھلوا دے تے اپنے کول بٹھا دے، میں انہاں تے راضی ہو گیا سونا تیری وجہ نال. جو تیرا دروازہ جو نہیں چھوڑ دے پئے، یہودیاں بلایا انہاں در گئے نہیں، امیراں بلایا انہاں در توجہ نہیں کیتی، انہاں رشتے پیش کیتے انہاں در ویکھیا نہیں، انہاں دیاں نظراں تیرے چہرے تے کھلوتیاں، تدے میں معاف کر دتے. بولو نا معافی مل گئی کہ نہیں ملی؟ ساڈا حال ہونا تو پھر کے بندا آپا تو جناب کچھ اور معاملہ کر دے. تو سرکار دو عالم نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا بلال دوڑ جا. انہاں نوں دوواں نوں کھول کے تیناں نوں لیا، بلال پاک آیا. انہاں آکھے بلال تو نہ کھولی، ہو سکدے تیری رسی کھلی مڑ کے دوبارہ پہ جائے، جنہاں دی رسیاں محمد کھولے دوبارہ نہیں پہ سکدیاں.
سرکار دو عالم نبی پاک علیہ السلام نے انہوں کی زنجیر کھولے، سرکار دے دربار آئے، ایمان نال دسو، آخو اللہ جدوں راضی ہوندے ہوندا ولیاں تے نبیاں دے صدقے وے، صحابہ نبی دا بوہ چھوڑ دیندے رب راضی؟ کدی بولو نا، رب راضی، رب راضی تاں ہوئے جو محمد عربی دا دروازہ صحابہ نہیں چھوڑیا، سمجھ میری گل آئیے؟ ہوں ایمان نال دسو اپنے گریبان وچ ہاتھی پاؤ، ذرا غور کرو کہ اپنا کیا حال ہے، آؤ اج بھی نبی دا دربار پکڑو، کہ میں قسم چکنا میرے نبی پاک اتنے مہربان ہیں، اپنی امت تے اتنی ماں اپنے بچے تے مہربان نہیں جتنا مصطفیٰ اپنی امت تے مہربان ہے، لیکن اسا کتنے بد قسمت لوگ ہیں ایڈے وڈے نبی دے امتی ہو کے جڑا کچھ حال ہو رہے ہو تہاڈے سامنے، کی جواب دے نبی دے دربار کیویں جان گے؟ مسلمانوں ساڈے تے بڑا اللہ دا احسان ہے، مصطفیٰ پاک ساڈے وسیلے، قرآن پاک ساڈا وسیلہ، اولیاء عظام ساڈے وسیلے، سمجھ آؤں پی ہے کہ نہیں آؤں پی؟ اساں تو بڑے خوش نصیب ہیں، دعا کرو اللہ ساڈے اکھاں نوں پاک رکھے، دل نوں پاک رکھے، زبان پاک رکھے، اللہ دی قسم ہے اساں انہاں ولیاں دے غلام ہیں جنہاں ولیاں دے صدقے تقدیراں بدل گئی ہیں، اسے واسطے قرآن آدھے بھاویں بیکار ہے پر ولیاں دا دامن پکڑ، ولیاں نال یاری لا سے بیڑا کرا پار ہو جائے گا۔ حضرت محکم الدین سیرانی اکھو رحمت اللہ اچھی آواز نال پتہ ہی دربار شریف تھا او سمہ سٹے اسٹیشن دے نال دربار کھلے خانقاہ شریف، قربان جا سلسلہ ہو ویسی ادا چشم و چراغ، یہ وہ محکم الدین سیرانی ہے جو شاہ سلیمان توسوی دے پیر دا ساتھی، قبلہ عالم خواجہ نور محمد مہاروی سیرانی بادشاہ اکٹھے پڑھتے، اکٹھے رہے دہلی دا شہر، سنو پاکا لوگ دیا گلا، دہلی دا شہر سرکار روٹیاں منگدے پھر دن، گدا گری کر دن، بارش وستی پئیے، سرکار ایک گلی چو گزروئے، ایک ہندو عورت کھلوتی ہوئیے، حضرت محکم الدین سیرانی رحمت اللہ علیہ دے چہرے وچ وی چمکار ہے، میرے قبلہ عالم قبلہ عالم نور محمد دے چہرے وچ وی نور ہے، جو سرکار گزرے نے تے او جناب کراڑی عورت ہندو عورت بولیے، انہیں کہہ رہے نوجوانوں اے طالب دی معافی دا ٹھیکا مصطفیٰ چکے، اللہ دی قسم ہے میرے نبی پاک فرمایا گناہگار واسطے شفاعت کر سا پر جیڑا میرے دشمنوں نو متھے لا سی، بولو قربان جا میرے محکم الدین سیرانی قبلہ عالم مہاروی نے نگاہ کی تھی، آنکھ کراڑی وجد کر دی پئی تھی، اللہ دے ورد پئی کر دی، گھروں جناب والا ماں نے آکھیا اپنے خاوند نوں تیری سونی دھی گئی ہے، او دنا ہی جناب والا سونی، انہیں کیوں باہر نکلیے اور وہ نہیں آئی، انہیں جو باہر نظر کی تھی پھڑک دی پئی تے کلمے دا وجد پئی کر دی، کلمے دا ذکر پئی کر دی، انہیں کیوں تو ڈگی پئی ہے، وہ تے مسلمان ہو چکی ہے، ماں دوڑی دوڑی آئیے، ماں نو کی پتا جو کرنٹ لگا پیے، انہوں نہیں پتا جو بٹن مدینے وچوں دبا چکی ہے، اندر دیوا جل چکا ہے، کرنٹ جو لگا پیا، ماں کول آئیے، ماں بچاون لگی ہے، لیکن جناب جو ماں دا ہاتھ لگے جو کرنٹ اندر آئے، ماں بھی پڑھ دی پی ہے الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ، ہاں انہوں نکلے، انہیں ویکھیا میری بیوی گئی، انہیں ہاتھ لایا کرنٹ جا رہی ہے، مسلمانوں ساڈے او پیشوا نے جنہاں نگاہ مشرک تے کیتی محمد عربی دا بوہا وکھا دیتا، اور میرے محکم الدین سیرانی سبحان سبحان آنکھو چاہو، یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، سچیا نال ہو جاؤ، کہنے نال ہو جاؤ، بیکنیر دا علاقہ ملا اسے لڑی وچوں ملا
मस्जिद दा खतीब ते मुलवंडा है। राजे ने ऐलान किया, उन्होंने आख्या मौलवी जुमे वाले दिन मस्जिद ते ना आवी, आज मस्जिद की कुर्सियां रखिया जानगिया, मेजा रखी जासन, आज मस्जिद दे अंदर शराब पीता जाएगा, नमाज नहीं होवेगी, ये शराब खाना बनेगा, ये जना दाडा बनेगा। मौलवी नूं आखिर गुस्सा लगा, आप तो बेचारा या अधूरा कुछ कर न सकिया। उन्हें जनाब खत लिखिया नवाब दिर, पता नहीं केड़े नवाब दिर, तफसील नहीं करदा। उन्हें जनाब खत लिखिया, लेकिन नवाब बहावलपुर वाले दिल लिखिया। उन्हें आखिया आ जा, शागिर्द नूं आखण लगा रुका ले जा। शागिर्द दौड़िए, मेरा सैरानी बादशाह अपने मुरीदां दी शादी भुगता के रेत दे टिब्बे उत्ते मुसल्ला बिछा के जरा बैठा होए। क्यों जे ओ टिब्बो सी जेड़े टिब्बे उत्ते अल्लाह दा वली बैठा हो सी। अल्लाह कुरान ही फरमांदे वालमू अन्नल्लाह माल मुत्तकीन। अल्लाह फरमांदे मैं वलियां दे नाल, मैं वलियां दे फरमाया फकुंत समिअहु अल्लज़ी यस्मउ बिही वबसरहु अल्लज़ी युबसिरु बिही वयब्दहु अल्लती यब्तशु बिहा वरिजलहु अल्लती यमशी बिहा वला इंसानी लउतियन्नहु। फरमाया जड़े नफल पढ़दे ने मैं इन्हां नूं महबूब रख लेना, इन्हां दे हाथ मैं बन जाना, इन्हां दे कन मैं बन जाना, इन्हां दी जबान मैं जान जाना, इन्हां दी अखां मैं बन जाना। और फरमा जेले मेरे को मंगते ने मैं रब नूं देवना पाउंदा। समझ गल आई है कि नहीं आई? ये कहने वलियां दी शान है, बोलो ये साडे वलियां दी। ईमान नाल दसो, लोगों के भी वेखो ते अपने भी वेखो। दुआ करो अल्लाह वलियां दा गुलाम रखे। ईमान नाल दसो वलियां दी जबान कितनी तासीर, बोलो वलियां दे मुंह विच कितनी तासीर, वलियां दे मुंह विच कितना बड़ा मकाम है। हजरत सैरानी बादशाह रहमतुल्लाह अलैह आप जा रहे हैं, अजकल तो बाहर जाओ ना जिमीदार आने फसल पके पे न जी, कणक पक गई, हाथ लग गए। बस मैं ही तो जिमीदार का पुत्र साढ़े जेड़े वाले जिमीदार आने फसल पक दे ना, दुकानदार के गाखी ज्यादा आ वजे ना, तो शाम वे वट गए ने ज्यादा। बस उठ देते कभी आकर इंज मार देते, कभी इंज मार देते, कभी इंज मार देते। शुक्र अदा नहीं, मसीते नहीं जाना, सिगरेट हाथ लाला मैं गलत नहीं पाती, सिगरेट या इन टंग चला के बह गया चा चीता। आ अपने दिल हिसाब शुरू किया, ये ना जो उदा शुक्र भी अदा कर, हिसाब शुरू किया भाई अज कितना नफा कमाया, सिगरेट पीती मुंह धूं आसमान वाल हिसाब पे। ओए लांतिया, जितनी देर सिगरेट पे पहला मैं उतनी देर मस्जिद चले आ जाते, शुक्र अदा कर जा। पर किस्मत अपनी अपनी है ना, किसी नूं आउण देंदा नहीं, किसी नूं रुकण देंदा ही नहीं। नाराज तो नहीं बैठे हो? बोलो ना, मैं गलत प्या सही प्या दा या गलत प्या? मजदूर नमाज ते जासी, गाक नमाज ते जासी, मेरा भिरा दुकानदार जिदे कोल पैसे बहुते, मौल जी की करा हिसाब करना है, क्या करना है हिसाब च। मगरब दी नमाज हिसाब च गई, इशा दी नमाज खैर नाल घर आउंदिया गई, सुबह दी नमाज नहांदिया धोंदिया गई, ते पेशी दी नमाज खैर सुभान अल्लाह गाखां विच गई, बचाया की गलत प्या दल्ला गलत आखदा प्या। हाय होवे मुसलमान ते अल्लाह दे दरबार आवे नहीं, रब दी कसम मैं आखदा होना, ये चेहरा कैं बनाए, उच्ची आवाज नाल बोलो। अल्लाह की कसम है, जले मुसलमान धो के मिसवाक करके और कपड़े चंगे पाके अल्लाह के दरबार आके इन्हां दे अल्लाह अकबर क्या है? अल्लाह अल्लाह करीम फरमा दे महबूबा, ये जरा मेरा बंदा आया खड़ोता, मैं चेहरे नूं वेख वेख के रहमता करता बैठा, मैं इतना खुश हाँ, इतना खुश हाँ जो जुड़ पण के मैनू आके मुंह विखाया, मुंह भी मेरा बनाए। जेले अल्लाह की कसम बंदा रकू जाके आंदे ना सुभान रब्बी अल्लज़ी, सुभान रब्बी अल्लज़ी, सुभान रब्बी अल्लज़ी, सुभान सुभान, क्या बड़ा मकाम है। अल्लाह फरमाने में बड़ा खुश होना, फिर तुम जनाब जेले अल्लाह अकबर करके सुभान रब्बी अल आला दे, मैं बड़ा खुश होना। ईमान नाल दसो, रब नु जे खुश करनी तो नमाज कजा ना करी,
नमाज जट का फसल आई तैयार, जट का फसल असी जेड़े जट होने ना सुभान तुहानू तो गाख मिल जान दुकानदारा पैसे आ वन कि आकर के साडा जेड़े फसल होवे ना तैयार उस वेले बस साडा हाथ च होया हुक्का बन्ने ते होया फेरा कुरबान आकर बस समां दी नहीं समझ मेरी गल आउंदी पई है कि कोई नहीं आउंदी पई आ जी इधरों बुड़ बुड़ जी उधरों धुर धुर अनाज आ गया कमबख्ता शुक्र रब दा करे हां जे सानू सलामत रखे अल्लाह की कसम पहला गंग जाओ जिले कैमलपुर जाओ छोलिया का फसल बर्बाद हो गया मैं इन अखा नाल परसों वेखे जिथे छोले मैं सब वेख के आया अज उथे छोले सुके पे मैं खोता भी नहीं खाना वो बेनियाज साहब आप कभी शुक्र अल्लाह फरमा दे لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم اللہ فرمانے میرے دربار شکر کر جو میں زیادہ دیواں کہ کر اونچی آواز اس واسطے شریعت آخدی ہے روٹی کھاون تو پہلے ہاتھ دھو لے ہتھاں نوں تولیے نال صاف نہ کر اے امیراں دا کم ہے لیڈراں دا تو مسئلہ یاد رکھی ہاتھ دھو کے تولیہ نہیں لاونا روٹی کھاون لگی समझ नहीं आती पी गल हाथ साफ नहीं करने बस साबन नाल धो जिने दो गिले होवन पे कपड़ा ना ला क्योंकि इतने साफ हाथ होवन तो पहले पहले रोटी पाक ना लगे हो सकता है कपड़े विच मैल हो बिस्मिल्ला शरीफ पढ़ पहले बिस्मिल्ला पढ़ बुरकी तोड़ मुंह विच पा मैं तो उस रोटी विच कोई बीमारी हो बिस्मिल्ला नाल शिफा हो सी दूजा लुकमा तोड़ फिर बिस्मिल्ला पढ़ आपको कदम याद है बिस्मिल्ला कुर्बान घर आयो से जनाब वाला धी नूह का झगड़ा सुनो से या बेगम से नूह का झगड़ा शुरू बोलो ना नमाज उन्हें भी ना पढ़ी आप भी ना पढ़ी वो झगड़े बच्चे वक्त गुजर गया कोई रोटी चंगी लगी कुछ ना लगी वो इन वक्त गुजरिया बिस्मिल्ला कदम याद रखी जे भुख लगी हुई तो जनाब वाला दो चार गालियां करारियां कट गया पर अजकल का खैर गाला ना कट दे जो असर डर दिया बेगमात उचिया हो गई इवें ना कुरबान हम अगे मैं बसा में सफर करता हूं ना बसा में औरतों सीटा दरमियान होंदिया डरेवर के नाल हम डरेवर साहब की कंड होंगी पिछों माइया साहब आ डरेवर के बिल्कुल नाल उतरे तो गोडे शोडे लगन पे जी हाँ खैर परवाह नहीं मुसलमान जो से बेगैरती आली तो गड्डी इंज चली है जो स्टेशन ही कोई नहीं बोलो ना गड्डिया चलिया के तेज रफ्तार है कोई सुपर है हर गड्डी दा स्टेशन बेगैरती वाली गड्डी दा नाराज बैठे हो मेरा ख्याल मैं और होर किन्ना विच रोवां रोमना तो अपने विच बोलो ना सिखा में जाके रोवो हिंदुआ में जाके रोवो किराड़ा में जाके रोवो और रोमन वाले रो आए असा तो अपने विच रोवना जो मुकाला जो मल्ली बैठे जब मैं कहता हूं कि या अल्लाह मेरा हाल देख हुक्म होता है कि तू अपना नाम है आमाल देख सदके जा और अगे माइया परदे जो कर दिया दूरों वेखे ना मर्द आंदा पे एक पास बोलो ना नहीं बोले आखे जो हया होंदा पुत्र गौस बहावल हक होंदा ए माई सती पई पाक माई दा कब्रिस्तान है माई बीबी रास्ती सुती आ डराई खबरदार नौकरानियों जब तक बिस्मिल्ला ना पढ़ो मेरे पुत्र नु चुकिया ना कर कुर्बान जा जट मेरा जिमीदार भेरा फसल पक्का खलोता आई सब्जी तैयार आई जो बंदी अंदर आई सैरानी बादशाह तक गुजरोया जल्दी सरकार गुजरे जट नु होश न रही असानू होश नहीं रही समझ मेरी गल आउंदी नहीं पई आउंदी हाँ पलीत आवन तो लै वजन हिस्सा रब दे नां दा हिस्सा कोई नहीं सरकार जट नूं गुस्सा चढ़िया जट ने आवाज दित्ती ओ भड़विया कुछ वेख तो सही ओ भड़विया सरकार खलो गए फरमाने रमजानी आप दा खलीफा पर ये क्या कहता है खलीफे चंगे होने उस जमाने दे खलीफे
मैं जो मिलन गया तो मुड़ के आया तो यह नहीं कि चिबला बड़ा बेईमान आया जी, ये ना चिबला बड़ा अच्छा आदमी, सरकार दुआ की थी करे इस पर। फरमा रमजानी ये क्या कहता है चिबला, इसने कहा भड़वा। भाई भड़वा किसको कहते, मुझे क्या पता। हूं उस आख्या जी मैं आदा गाल इन्हों के मुंह कलमा निकल वैसी तो उधर तो बेड़ा कर खोवे सी, हूं की करा। सोच सोच के बत नेक बंदे गल्ला नेक सोच दे, नेक बंदे बुरी गल नू चंगी नाल। किबला वो भड़वा आखद, ये भड़वा इन्हों की जबान है, भड़वा उन्नू उसको कहती है जो एक को दूसरे के साथ मिला दे। नहीं समझो, एक को फरमा अच्छा भड़वा उसको कहते जो एक को दूसरे के साथ मिला दे। किबला हां, फरमा फिर बुलाओ इसको खुदा के साथ मिला दे। फिर आपने उस खलीफे ने आख्या मियां मियां हैदर बख्श, मियां करीम बख्श, रसूल बख्श हो रहा। खैर तुर पे वजह इतना आखड़ा होया नहीं होता जितना दुकानदार हो। नाराज ना हो अजकल, क्यों जो जट कसम तो नहीं ना चुकदा कि आप तो त्राए वारी क्या अठ वारी कसम। मैं जाके जनाब एक कपड़ा अभी दिए भा लिखे पहन के जी, भावे हूं फरिश्ता वो गल नहीं जी पहले आई, वो कानून डाढ़ा चलिया। हाँ हूं मामला हूं मेरे ख्याल पंजा रुपया वाला मामला जोड़े वो सौ से चला गया। खैर जिम्मे मर्जी आवे करो कबर से आनी है, एक दिन पता लगना। सरकार जट आ गया, फरमा मियां किस तरह कहा, हजूर मैं माफी मांगता। फरमा नहीं इधर आओ, वुजू है आप, किबला वुजू कोई नहीं। फरमा जरा वुजू कराओ, जिमीदार ने वुजू किते, सरकार मुसल्ला बिछा दिते। मेरे प्यारे सेरानी बादशाह ने फरमाया वे जमींदार आ मेरे करीब आ जा, मुसल्ले ते खलो के फरमाने आ जफी पा ले। सरकार सीने नाल लगा के रब नाल मिलाया, वक्त कुतुब बना दिता है। ये बलिया निशान है, बोलो ना ये कह निशान है। आखो ये साडी जमात दे बलिया निशान, बोलो ना ये साडी जमात दे उना दे बलिया दी। और मेरा सेरानी बादशाह हुण सुनो, सैरानी बादशाह कुर्बान जा, आप जना बला पता नहीं मीरठ के अंदर बैठे केड़े मुल्क के अंदर बैठे हुए ने। सरकार दा मुरीद है अहमद बख्श उसका नाम है, सूजाबाद उसका मकान है, धोबी है या मोची है, जुतियां बड़ा में पर मुरीद का मिलता है मुरीद है। सरकार फिर अल्लाह पनाह दे वे ए साडे जेड़े अधूरे मुसलमान विगड़न नहीं छाला, ये बिगड़ वजन ना तो कुत्ते ते खोते को भी पत्थर बन रहे थे। नाराज तो नहीं होंगे, नाराज तो नहीं हो, बोलो जेले मुसलमान बिगड़े अधूरा, पूरा मुसलमान नहीं बिगड़ता, बोलो पूरा बिगड़ दे उच्ची आवाज ना बोलो, पूरा तक कोई गिल्ला करे पे तामी दुआ पे कर। हाँ वाह मौलाना हामिद अली खान आखो चल, चेहरा किवे मुनवर है, क्या सूरत है, क्या शक्ल मुबारक है। इथाई जनाब मेरे को आए, इथाई तकरीर हुई फकीर भी की, आहा लोग जो गिले की तन मजा आ ले उस मर्द का मिलने नहीं आखे फलाना बुरा है आखे साड़ा क्या हाल जी। मैं जो आखे जमिया नमाज पढ़िया था, हाँ चल चल बड़ी नमाजिया जी उल्ट कुरबान, लेकिन साढ़े को बड़िया बड़िया नियमत चली गई। दुआ करो मेरे काजमी साहब नाला से एक दाना रह गए, ये वो सरकार मौलाना पठान काजमी आले रसूल उन्होंने ही बड़ा अफसोस है, यह जी नियमत जानिया नहीं चाहिए, कुछ दिन बाकी रवे ना। पर मेरा काजमी होवे जिद दरबार में सात साल रहा, सात साल जिंदगी गुजारी, जुम्मे तो मैं गया, आज तो मैं देर ना आया हाजिरी नहीं दे सकिया, निश्तर गया चार वार्ड नंबर वार्ड अंदरों आवाज आ रही है दिली दुआ करो अल्लाह हजरत की उम्र दराज करे, अल्लाह आपका साया कायम रखे। अल्लाह की कसम है सैयद है तो सैयद है, मत्थे विच चमकार है तो चमकार है, लब्बा विच जिक्र है तो जिक्र है, सीने विच इल्म है तो इल्म है। मेरा तो दिल आंदा है कुतुबखाना चलता फिरदा इल्म दीन का कुतुबखाना है, जेड़ी गल पुछो याद ही याद है। अल्लाह कुर्बान दुआ थोड़े ते वाजिब है, फर्ज दुआ मंगिया करो, अल्लाह ताला यो जी हस्तियां नु कायम रखे, साढ़े तमाम मशाइख ते बजुर्गां दी अल्लाह जिंदगी दराज करे। आखो
آمن بخش مرید سوج آباد دمکانی کی مکانس نواب شجاع خان یا کوئی نواب آئی نا کے لونے کوئی نواب آئی جدو تے جناب کھوتے تے کتے دی طرح شاوت غالب آئی قرآن اس واسطے اعلان کر دے کہ کتے والی عادت نہ بڑا کھوتے والی عادت نہ بڑا محمد دے غلامہ والی عادت بڑا یا ایتہا النفس المطمئنہ ترجعی الی ربک راضیہ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی اپنے نفس تے قابو رکھتا کہ کامیاب ہوویں کیونکہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین تیسری آیت یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ ان اللہ خبیر بما تعملون اللہ دے دربار ذلیل نہ ہوئے آج سمجھ جا آمن با جی بچی آئیے کھوتے پانی برن نواب صاحب دی سواری آئیے نواب دی نظر پئیے اللہ یو جن نواباں کو بھی بچاوے آمین تا ڈر کے پیا دے شاید ہتھ کڑی نہ لگ جائے میں پلیت نواباں دی گل پیا کردا پاک نواب عثمان غنی آئی نواب ہائی پر ہائی پاک بولو نا ہائی نواب پر ہائی پاک او کہو جے پاک لوگاں جنہاں شاہی مسجد بنائی جنہاں ساڈی عیدگاہ ملتان والی بنائی بولو نا جنہاں غوث بہاول اک شاہ رکن عالم دے روضے بنائے جنہاں جناب مینسی وچ حضرت ابو بکر براق رحمت اللہ علیہ دا روضہ کھلوتے ایو ابو بکر براق ہے جدے دربار معین الدین اجمیری سبق پڑھے مینسی وچ دربار فقیر کئی وار واس کیتے ابو بکر براق رحمت اللہ ہائے ہائے سبحان کیا گل یاد آ گئی پتہ نہیں کتنے چلا گیا ہاں موزا تھلو وچ جناب آپ دے دربار مینسی کولو چار پانچ میل دے فاصلے تھے جس بادشاہ نے وہ دربار بنائے بغیر وضو دے اٹ نس دتی مزدور آپ بنے مزدور بادشاہ بنے قربان جا تے مستری کیا جاؤ سی مستری کیا جاؤ سی قربان جا دعا کر اللہ نفس تے قابو دی طاقت دے وی یہ ساری گل تا نفس پلیت دی اندر پلیت نہ ہوئے گل ساری صاف بولو نا قربان جا لڑکی تے نواب دی نگاہ پئی انہیں آکھے کون ہے انہیں کہ جناب تواڈی موچی دی دھی ہے انہیں کہ راتی میرے کول ہوئے اگوں وقت بےمانا دے نوکر وی ڈر دے بیٹھے بےمانا دے نوکر وی اسے واسطے تو معاملے چلے گولیاں چلیاں خیر دعا کرو اللہ دی قسم جدو معاملہ بنے مسلمان جانا دیتیاں پر بے دینی نہیں آور دیتی بولو نا میدان بدر چ مسلمان لڑے کہ نہیں انہاں آکھیا بے دینی آسی جناب والا انہاں ٹینکا تلے تے آ سکدے ہیں پر بے دینی نہیں آور دیتے مسلمان مسلمان ہے دعا کرو اللہ سانو ایمان دے دے نوکران نے جناب اللہ ظالم نے نوکر بھی بے دین ظالم ایک نوکر آیا انہیں آکھے آمن بخش آکھے ہاں آکھے مبارک ہے آکھے کی مبارک ہے آکھے آج تنو بڑی مبارک ہے جو نواب ہو گئے ہیں بڑا امیر ہے آج مربع مل سن کوٹھی مل جاسی بڑی جائیداد مل سی انہیں کہ کیویں مل سی انہیں کہ آج تیری بچی نواب نو پسند آ گئی ہے انہیں کہا تلیا بے دین او شیطان زبان پر رکھ میں شیطان دا چیلا نہیں میں محمد عربی دا غلام ہاں محکم دین سہرانی دا مرید ہاں گردن کٹوا سکدا پر بغیرتی نہیں کر سکتا کہ بکواس ماری مڑایا وقت اے وقت چھوٹے بھی دلے ہوندے تے وقت بڑے دلے بھی ہوندے ایو جب بےمانا دے نوکر بڑے دے بھی ہوندے تے ناراض بیٹھے ہوندے کہ نہیں ہوندے قربان تھی بڑے چھوٹے دلے نے بڑے نے چلا دیتی وہ نہیں مندا انہیں آڈر دیتا ترائے دن دی مولت اگوت پکا مسلمان آئی
पलीता ना यार नहीं उन्हें क्या कीते उन्हें जनाब शाम दा वक्त इत्तला मिली है जल्ले वापस आए अखां विचों आंसू निकल दे बीवी आनी चिबला क्यों रोंदे हो आपने फरमाया बीवी अज बड़ा जुल्म दा दौर आ गई है अज मुसीबत है उन्हें क्या क्या गले आखे त्राए दिन की मोहलत मिली है त्राए दिन के बाद तू भी खत्म हो सी मैं भी खत्म हो सा मकान मिलिया मेरे तो सी ये जड़ी साड़ी बची है नवाब के हवाले हो सी उन्हें क्या चिबला कोई बेखसमे तो नहीं है साइया वाले आ मेरे प्यारे खावन डरे ओ जिदा साई ना होवे तेन पता नहीं साडा साई कौन है माया दी मैं को जी मेरा मुर्शिद सोना ते जिन्नू मैं बां फड़ाई हर दम जीवे मोहकम सोना जिन्ने मैं जे नाल निभाई कुर्बान जाओ ने क्या चिबला इधरन की लोड़ नहीं आओ वुजू फरमा लो मुसल्ला बिछा लो आप दा पता नहीं समझ सकते हैं के नहीं आप शहर ते रहने नहीं आओ सरकार नु आवाज देनी है आवाज जरूर सुन सन आपने फरमाया चंगा बेगम दोवा मुसल्ला बिछा लिए अर्ज कीता ने आका अल मदद या मुहकम अल मदद अल्लाह दा ना ही इमदाद फरमाओ चाह साड़ी दौड़ तेरे तक अल्लाह ने तुहानू कन्न दित्ते जिन्हां नाल तुसी सुन सकदे हो मेरे नबी पाक फरमाया अल्लाह फरमांदे मैं वलिया दे कन्न बन जांगा मैं वलिया दे हाथ बन जांगा मैं वलिया दे पैर बन जांगा मैं वलिया दी अख बन जांगा इमा फकुन तो समया हुल्लवी यस्माओ बिही वबसरा हुल्लवी युबसिरु बिही वयब्दा हुल्लती यब्तशु बिहा वरिजला हुल्लती यमशी बिहा ईमान नाल दसो जिदा कान अल्लाह बन जावे भावे बगदाद च होवे मुल्तान वाले गुलामां दी आवाज सुन सी के ना सुन सी ओए कमबख्ता कुछ सोच कान तगों से पाक दे पर ताकत जो रब्बे जलील दिए हाथ तगों से पाक दे पर ताकत जो रब दिए आखो ना लब ते जनाब गौस पाक दिन पर ताकत जो रब दिए अख तकों से पाक दिए पर ताकत जो रब दिए इया वजाई जो हाथ भी बन गए अख भी बन गई आई ते हजरत सुलेमान अलैहि सलाम दा गुलाम बैठा भी कोल रिया 900 मीला तो हाथ लंबा करके तख्त चुके अगे रख देता बोलो इया मसला है या कोई होर है सरानी बादशाह दे कन्ना में आवाज आई फरमा रमजानी अखे जी किबला अखे सूजाबाद वाले मुरीद तंग मुसीबत ना ते आ गई है जरा मेरा ऐलान करचा इन लोगों नु आख तुसा इंतजार करो मैं जरा मुल्तान दे सिले दा फेरा पाई आवां फेरा सरकार तैयार हो गए फरमा कोई साथी बने तो बने एक जनाब वाला जवान उठिए उन्हें जनाब वाला उठ के आखे किबला मैं आ फरमा चल मिया उन्हें के जनाब गल ले वे मेरा तो दिल आई मैं चला थोड़े नाल तुसी बुढ़े हो मैं जवान हाँ तुसी ज़ईफ हो मेरे को बड़ी ताकत है थोड़े छोटे कदम हो सन मेरे तेज कदम हो सन थोड़ा मेरा इतफाक नहीं हो सकता किबला इस वास्ते मैं नहीं निकलता आप मुस्करा के फरमा बच्चा ये तो बाहर निकल के वेखांगे जो बुढ़ा तेज है या जवान तेज है जेले तैयारी हो गई सरकार बाहर निकले आपने जेले कदम चुके एक कदम चुके ते दूजे ते गायब ओ आंदे किधर गए सरकार मुसल्ला बिछा के नफल पे पढ़दे ने ओ जेले कोल आया फरमा मियां गल सुन हुण के हाल है आंदे किबला मेरी मजाल है मैनू समझ नहीं आउंदी तुसा टुरदे हो जे तुहाडे पैरां तले जमीन टुरदी है फरमामिया की आखनी किबला मैं आपे आ जाऊंगा फरमामिया ये तो सानू मुर्शिद दस्या ही नहीं ये तो नाल तुरे नहीं आ जे तुरे तो तोड़ ले जा सा अखा बंद कर चा मेरे पैरां नाल पैर मिला चा फिर वेखी तेन मैं सूजाबाद पुचावा जेले उन्हें पैरां नाल पैर मिलाए फरमा अखा बंद कर उन्हें बंद की चन फरमा खोल खोलियन तो सूजाबाद कुर्बान जान जल्ले आए फरमा मैं नफल पढ़ता तू अपने घर जा दरवाजा खटकाया मेनू बीवी आई उन्हें क्या कौन है अके मैं घर वाला वा मैं फलाना वा उन्हें बुआ खोलिया उन्हें क्या घर दुखवार भी नहीं आज मामला के बनिए उन्हें क्या बीवी एक बुजुर्ग मिले ने उन्हें बुजुर्गों की निगाह इतनी तेज आई इतनी तासीर आई अख फुरकन तो पहले सूजाबाद पुचाया ने उन्हें आख्या किबला कौन फरमाए पता नहीं आखिर कितने सैरानी बादशाह ना हो मुख्तसर गल के सुबह वेखेंगे सुबह होइए वो बेचारा आमन बख्श भी आ गई
ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਆਏ ਆ ਕੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਜੋੜੇ ਵਿੱਚ ਬਹਿ ਗਏ। ਆਂਦੇ ਯਾ ਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਦੀ ਜੁੱਤੀ ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਬਣਾਵਿਆ ਮੈਂ ਪੀਰ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਨਾਲ ਲੱਗਾ, ਕੱਪੜਾ ਬਣਾਵਿਆ ਮੈਂ ਪੀਰ ਦੇ ਕੱਪੜਿਆਂ ਨਾਲ, ਬਦਨ ਨਾਲ ਲੱਗਾ। ਸਰਕਾਰ ਅੰਦਰ ਇਨ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਬੈਠੇ फरमा लोगो जिदी खातिर मैं आया वो बाहर बैठे, सरकार अंदरों बाहर निकले। जिले कदम गिरे फरमा हाल दस, आने किबला बर्बाद हो गई। इस तरह का सिलसिले सिर्फ अज की रात बाकी है।